अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज आप लोगों के साथ छोटा सा कंपैरिजन शेयर करूंगा सेविंग अकाउंट और सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट। इसका फ़र्क क्या है, इसका प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट होता है। और आजकल जैसे कि आपको पता है कि कौमी बचत जो है प्राइस बॉन्ड्स के हवाले से एक डिजिटल प्राइस बॉन्ड जो है वो लॉन्च करने जा रहा है। इस हवाले से पहले भी मैंने इन्फॉर्मेशन शेयर की थी और काफ़ी सारे सवालात आ रहे हैं कि ये प्राइस बॉन्ड हम कैसे परचेज़ कर पाएंगे। सबसे पहली बात तो ये है कि ये प्राइस बॉन्ड अभी तक कौमी बचत की जो ऐप है उसके ऊपर अवेलेबल नहीं है। पहले इसके ऊपर जो अपडेट आई थी वो 1 सितंबर की थी कि 1 सितंबर तक जो है ये काबिल ख़रीद होंगे यहाँ पे। लेकिन अभी तक जो है कौमी बचत की जो ऐप है उसके ऊपर हम इसको परचेज़ नहीं कर सकते, चूँकि ये एक ऑनलाइन प्राइस बॉन्ड है। तो इसके लिए हमें थोड़ा-सा इंतज़ार करना पड़ेगा। हो सकता है कि अगले महीने तक इसके ऊपर कोई बड़ी अपडेट आए और हम इसको जो है परचेज़ कर सकें। दूसरी चीज़ ये है कि हम इसको यानी फ़िज़िकली इसको हम परचेज़ नहीं कर पाएँगे। ये एक डिजिटल प्राइस बॉन्ड होगा, तो हम इसको अपने सेविंग अकाउंट के ज़रिए से ही परचेज़ कर पाएँगे। और इसके ऊपर आपको पता है कि जब हमें एक नंबर मिल जाएगा, नंबर एक प्राइस बॉन्ड नंबर अलॉट कर दिया जाएगा, तो फिर वो दूसरे किसी भी बंदे को वो प्राइस बॉन्ड नंबर जो है वो अलॉट नहीं हो सकता, नहीं उसको मिल सकता। तो इसके ऊपर अभी थोड़ा-सा काम हो रहा है। फिर इसकी जो कुरानंदाज़ी है उसके लिए एक तरीक़ाकार अपनाना है और काफ़ी सारे इसके पस पर्दा फ़ीचर्स हैं जिनके ऊपर अभी कौमी बचत जो है काम कर रहा है। तो इस वक्त ये आपको बताता चलूँ कि अगर आपके पास सेविंग अकाउंट में बैलेंस होगा, सेविंग अकाउंट आपने कौमी बचत में ओपन कराया होगा, तो फिर ही आप इसको जो है परचेज़ कर पाएँगे। अब यहाँ पे एक बात आ जाती है कि क्या हम सेविंग अकाउंट ऑनलाइन ओपन करा सकते हैं? तो इसके लिए सिंपल नो, क्योंकि आप इसको ऑनलाइन ओपन नहीं कर सकते। एक बार आपको कौमी बचत मरकज़ जो है विज़िट करना पड़ेगा, नेशनल सेविंग सेंटर जो है, वहाँ पे आपको अपने आईडी कार्ड के साथ और ₹100 मिनिमम इसके लिए चाहिए होंगे अपना अकाउंट ओपन करवाने के लिए। और ये आपका सिंपल अकाउंट होगा, आप इसमें जितने पैसे रखें जब चाहें इसमें से निकालें, यानी हफ्ते में 3 दिन आपके पास टाइम होता है। यहाँ पे अगर आप देखें तो 3 बार जो है हफ्ते में आप निकाल सकते हैं पैसे इस अकाउंट में से। और इसका जो प्रॉफिट है वो आपको, जो सिंपल सेविंग अकाउंट है इसका आपको तकरीबन हर साल बाद जाके मिलता है। जबकि जो यहाँ पे आप लोगों के साथ सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट के हवाले से इंफॉर्मेशन शेयर करूँगा आगे चल के, इसके प्रॉफिट जो है आपको मंथली बेस पे दिया जाता है। तो अब यहाँ पे इन्वेस्ट इसमें कौन कर सकता है? कोई भी बंदा इसमें इन्वेस्ट कर सकता है, बड़े छोटे। लेकिन जो छोटे बच्चे हैं वो अपने गार्डियन के साथ जो है मिलके या अपने सरबराह के साथ मिलके इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। जितना चाहें इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। मिनिमम ₹100 से आप इसका अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। और कुछ लोग कह रहे होते हैं कि यार हम ऑनलाइन ट्राई कर रहे हैं ऐप के ज़रिए से अपना अकाउंट ओपन करने की, तो हम जब फ़ोन नंबर देते हैं तो हमारा कोड नहीं आता। तो उसके पीछे यही वजह होती है कि कौमी बचत में आप बाकायदा तौर पे रजिस्टर्ड नहीं हैं, ना ही वेरीफाई हैं। जो लोग कौमी बचत में रजिस्टर होते हैं, जिनका सेविंग अकाउंट ओपन होता है, वही लोग यहाँ पे अकाउंट जो है ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि सबसे पहले जो इन्वेस्टमेंट लिमिट है वो 100 से मैक्सिमम आप जितना चाहें वो कर सकते हैं। सेविंग अकाउंट में भी इसी तरह आप पैसे जो है हफ्ते में 3 बार निकाल सकते हैं। प्रॉफिट रेट्स की अगर हम बात करते हैं तो ये प्रॉफिट रेट्स इस वक्त आपको 19.5% जो है प्रॉफिट रेट्स मिल रहे हैं। जो सिंपल सेविंग अकाउंट है, जो कौमी बचत का यानी आम तौर पे हम यूज़ करते हैं सेविंग अकाउंट, इसके ऊपर आपसे 15% जो प्रॉफिट मिलता है, 15% फाइलर से, 30% नॉन फाइलर से, और ज़कात भी इसके ऊपर काटी जाती है जो प्रॉफिट होता है। इसके बाद यहाँ पे अगर हम देखें जो सर्वा इस्लामिक सेविंग अकाउंट है, तो सर्वा सेविंग इस्लामिक जो अकाउंट है यहाँ पे, इसमें अगर हम इन्वेस्ट करने के लिए जाते हैं तो इसका एक बड़ा ज़बरदस्त हमें फ़ायदा मिलता है। ज़कात और टैक्स तो उसी तरह काटा जाता है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ कही जाती है कि अगर ज़कात यहाँ पे आप खुद देना चाहें तो आपको CZ50 फॉर्म जो है ये आपने सबमिट करना होता है। और यकम रमज़ान को ये जो ज़कात है ये काट ली जाती है। तो आपको यकम शौबान से पहले पहले, यानी जो ज़कात कटती है इससे 1 महीना पहले लाज़मी
آپ نے یہ فارم جمع کرانا ہوتا ہے۔ اگر آپ لیٹ جمع کرتے ہیں تو وہ آپ کا اگلے سال کے لیے کنسیڈر کیا جاتا ہے، اس سال آپ کی زکوٰۃ کٹ جاتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ 15 شعبان کو جا کے فارم جمع کروا دیں تو اس سال آپ کی زکوٰۃ پھر نہیں کٹے گی، اس سال پھر آپ کی زکوٰۃ کٹ جائے گی، پھر اگلے سال کے لیے وہ آپ کا فارم جو ہے وہ کافی ہوگا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ ذہن میں رکھیں۔ دوسرا یہ ہے کہ یہاں پہ جو انویسٹمنٹ ہوتی ہے، کیا ہم اس کو پلیج کر سکتے ہیں، یعنی اس کے اگینسٹ کوئی قرضہ وغیرہ لے سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے بھی سمپل قومی بچت کہتا ہے کہ نہیں، یہ ایسا نہیں ہے، یہ ایک نارمل اکاؤنٹ ہے جس کو ہم ڈیلی بیس پہ جو ہے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ جو سب سے مین چیز ہے کہ اس کا جو پرافٹ ہے، پرافٹ کے حوالے سے لازمی آپ جان لیں کہ یہ پرافٹ جو ہے آپ کو کس طرح سے دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ ایک سوال کیا جاتا ہے میچورٹی کے حوالے سے، تو اس کا میچورٹی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ قومی بچت کہتا ہے یو کین withdraw funds اینی ٹائم آفٹر دا ڈیٹ آف پرچیز، یعنی جب آپ پرچیز کرتے ہیں اس کے بعد کسی بھی ڈیٹ کو آپ اس میں سے فنڈز جو ہیں وہ نکال سکتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ نو پرافٹ از پیبل اف دا withdrawal از میڈ بیفور کمپلیشن آف 1 year، تو 1 month یعنی ایک مہینہ پہلے، اگر آپ ایک مہینے سے پہلے اگر آپ پیسے نکالتے ہیں تو اس میں آپ کو پھر جو پرافٹ ہے وہ نہیں دیا جائے گا، آپ کے پیسے دے دیے جائیں گے۔ باقی اس کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ جو پرافٹ ہے وہ کس طرح سے کیلکولیٹ ہوتا ہے، مین چیز یہ ہے کہ جو اس کا پرافٹ ہے وہ کس طرح سے آپ کو ملتا ہے۔ تو پرافٹ کے لیے وہ کہتے ہیں کہ پرافٹ از کیلکولیٹڈ آن ڈیلی کلوزنگ بیلنس، یعنی جو آپ کا ڈیلی بیس پہ بیلنس ہے۔ فار ایگزامپل آپ کے اکاؤنٹ میں 1000 روپے پڑے ہیں تو اس کے اوپر آپ کو جو ہے ڈیلی بیس کا جو پرافٹ بنتا ہے ڈیوائڈ کر کے، یہ بھی تقریباً 19.5% کے قریب ہی بنتا ہے، لیکن اس کے اوپر زکوٰۃ، ٹیکس اور دیگر کچھ فیس وغیرہ ہوتی ہے جو آپ کو دینی پڑتی ہے، تو فیس بہت کم ہوتی ہے، مائنر سی، لیکن بہرحال یہاں پہ ذکر ہے اس کا، تو میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ ریٹرنز کے حوالے سے یہاں پہ جو اس کا اس وقت ریٹرن مل رہا ہے، ریٹرن میں آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ یعنی جو اس کا پرافٹ ہے وہ شیئر کر دیتا ہوں، جو اس کے اوپر سیونگ اکاؤنٹ کے اوپر اس وقت دیا جا رہا ہے۔ سمپل جو سیونگ اکاؤنٹ ہے اس حوالے سے بھی، اور جو سروا اسلامک ٹرم اکاؤنٹ ہے اس کے حوالے سے بھی آپ لوگوں کو یہاں پہ بتا دیتا ہوں۔ جو ٹرم اکاؤنٹ ہے ان کا پرافٹ تو آلریڈی میں شیئر کر چکا ہوں، جو سیونگ اکاؤنٹ ہے اس کے اوپر بھی 19.5% جس طرح پہلے جو پرافٹ ہے وہ مل رہا ہے وہ اسی طرح ہی ملتا رہے گا۔ جو اس وقت کچھ ریٹ ریوائز ہوئے تھے یہ 5 ستمبر کو، تو وہ صرف اور صرف جو ٹرم اکاؤنٹ ہے اس کے اوپر چینج ہوئے تھے۔ اس کے اوپر جو سیونگ اکاؤنٹ ہے، سروا سیونگ اکاؤنٹ، اس کے اوپر جو ہے وہ پرافٹ ریٹس انکریز نہیں کیے گئے۔ تو سمپلی دونوں کا پرافٹ ایک ہی ہے، لیکن جب آپ سادہ سیونگ اکاؤنٹ کی طرف جاتے ہیں جو سمپل عام طور پہ جس میں ہم یہ ڈیجیٹل پرائز بانڈ بھی اوپن کروا سکیں گے، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو پرافٹ ہے وہ ہر سال بعد آپ کو دیا جاتا ہے، یعنی یہ یہاں پہ جو پرافٹ ہے یہ 30 جون تک آپ کا میچور ہوتا ہے، اور اس کے بعد یہ پرافٹ جو ہے آپ کو دیا جاتا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں تو پرافٹ ان دا سیونگ اکاؤنٹ از کریڈٹڈ آن 30 جون، تو یہ 30 جون کو آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آتے ہیں، اور یہ ہر سال بعد آپ کو، یعنی سال گزرتا ہے 30 جون کا کنسیڈر ہو جاتا ہے یہاں پہ، لیکن جو اس کی کیلکولیشن ہے وہ کہتے ہیں کہ منیمم بیلنس بٹوین دا کلوز آف 6th ڈے، تو ہر مہینے کی جو 6 تاریخ ہوتی ہے اس تک جو یہ بیلنس منیمم آپ کے اکاؤنٹ میں ہوتا ہے اس کے اوپر پرافٹ لگ جاتا ہے۔ فار ایگزامپل آپ کے اکاؤنٹ میں آج 1 لاکھ روپے پڑے ہوئے ہیں، کل آپ 10,000 اس میں نکلوا لیتے ہیں یا 20,000 نکلوا لیتے ہیں، تو اس کے بعد 80,000 بچ جاتا ہے، تو 80,000 کے اوپر کیلکولیٹ ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ اس مہینے میں آپ کے پاس 1 لاکھ بھی تھے، 1.5 لاکھ بھی تھے، 2 لاکھ بھی تھے، آپ نکلواتے رہے، تو جو منیمم بیلنس مہینہ پورا کرے گا اسی کے اوپر آپ کو پرافٹ دیا جائے گا۔ تو یہ اس حوالے سے کچھ بیسک انفارمیشن ہے، امید کرتا ہوں آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہوگا۔ پھر بھی اگر کوئی سوال ہو تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔